अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसी है मेरी प्यारी प्यारी यूट्यूब फैमिली? आई होप आप ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। आज का व्लॉग मैंने ना फ़िश को मसाला लगाने से ही शुरू कर लिया, क्योंकि मेरे बेटे ने यूनिवर्सिटी से आना था तो उसने बोला था कि मम्मा इस दफ़ा मैं फ़िश ही खाऊँगा, क्योंकि इधर काफ़ी हमारे इलाके में सर्दी हो गई है। तो इसकी वजह से मैंने बेटी को बोला कि मुझे सारे वो होममेड मसालों वाला डब्बा ला के दो, तो मैं होममेड मसाला बना के फ़िश पे लगा दूँ अच्छी तरह। इसके बाद फिर फ्राई कर लेंगे। नेक्स्ट मॉर्निंग जब मैंने अचानक ही पंखों की तरफ देखा तो पंखे पे इतनी मिट्टी, मुझे तो इतना घिन आई है ना। तो मैंने कहा कि आज तो इनको साफ़ कर लेते हैं। वैसे तो मैंने कई दफ़ा ही पंखे साफ़ किए हैं गर्मियों में, इस दफ़ा तो गर्मियाँ ख़त्म होने का नाम ही नहीं ले रही थी। तो जो पंखे थे ना चलता था तो वो थोड़ा थोड़ा गंदा हुआ था, लेकिन वो जब बंद हो जाते हैं ना फिर तो ये बहुत ही गंदे लगते हैं देखने में। तो फिर मैंने आप बेटी से बोला कि ये है ना होममेड मैंने स्प्रे बनाई हुई है, तो वो पहले पंखों पे ऐसे कर देते हैं शावर, जिस तरह शावर नहीं चलाते, तो उसके बाद कपड़ा फेरो तो मिनटों में पंखे साफ़ हो जाते हैं। तो ऐसे ही है ना काम हो जाता है आसान। मैंने भी ऐसे ही है ना पंखे अपने साफ़ करवाए। सीढ़ी मैं इस्तेमाल नहीं करती पंखे साफ़ करते वक्त, क्योंकि वो मुझे एक मेरी काम वाली ने पहले वो बताया था कि ये सीढ़ी फिसल गई थी तो उसके ना सर पे चोट आ गई थी, इसीलिए फिर मैंने उस वक्त से सीढ़ी इस्तेमाल करनी ही बंद कर दी। तो फिर मैंने वो पंखे साफ़ करवा के उसके बाद मेरे हस्बैंड है ना वो मंडी से सब्ज़ मिर्चें मुझे मंगवा देते हैं, क्योंकि हमारी शॉप पे कोई ना कोई आया ही रहता है सब्ज़ मंडी जाने वाला। तो उन्होंने मुझे सब्ज़ मिर्चें मंगवा के दी, तो मैंने इनको ना रात ही वॉश करके तो रख दिया था टोकरी में। तो सुबह फिर मैंने इनकी डंडियाँ उतार के और अच्छी तरह कपड़े से साफ़ करके ना तो फिर ये मैं रख दूँगी। तो ये 15-20 दिन है ना ये चल जाएगी। ये मेरा बेटा आ चुका था और इसके आने से मेरे घर में रौनक ही रौनक आ गई थी। तो ये हम शादी पे गए थे ना, तो उधर से विद आई थी, जो मिठाई थी वो तो बहुत टेस्टी थी, वो तो हमने आते ही खा ली और बाद मैंने कहा अपने व्यूवर्स को दिखा दूँ। इसके बाद फिर नेक्स्ट मॉर्निंग मैंने ना ये एक तरफ दाल, मुझे समझ नहीं आ रही थी कि आज मैं क्या बनाऊँ। तो जब कुछ भी ना समझ आए ना फिर इंसान दाल ही बना दे। तो फिर मैंने एक तरफ दाल बनाने के लिए रख दी, और जो दूध है ना ये हम लेते हैं वो भैंस का दूध खालिस, तो मैंने आज तक कभी वो नहीं लिया, घी वगैरह नहीं लिया। तो मैं तो खुद ही घर में बनाती हूँ। तो दूसरी तरफ फिर मैंने ना काफ़ी वो दिनों का ना मार्ट पे मैं गई थी तकरीबन 2 माह पहले ही, तो मैं वहाँ से दलिया लेके आई थी। तो मैंने सोचा कि आज मैं ना ये दलिया भी थोड़ा सा बना लूँ, देखूँ इसके अंदर कोई सुसरी वगैरह तो नहीं। हम तो सुसरी बोलते हैं, वो काली काली सी जैसे चुंटियाँ नहीं होती वो पड़ जाती हैं। लेकिन मैंने जब दलिया वाला पैकेट खोला ना तो इसके अंदर पता नहीं वो क्या लगाते हैं, घर वाली गंदम में तो इतनी जल्दी वो सुसरी पड़ जाती है, लेकिन ये तो बिल्कुल ही साफ़ सुथरा निकला। तो फिर मैंने ना वो अपनी दादी अम्मा के तरीके से, जब हम छोटे थे ना तो मेरी अम्मी ना दलिया बना के रात को रख देती थी। उस वक्त कौन सा वो इतने लेज सलेंटियाँ या रास वगैरह होते थे, तो उस वक्त तो वो घर की चीज़ें बनी बच्चे ज़्यादा खाते थे। अम्मी ने कभी नशास्ते की बर्फ़ी बना देनी और कभी ये दलिया बना के रख देना, खाओ बच्चों जिन्ना मर्जी खाई जाओ, तो जिन्ना भी दिल करता है गाया। तो ऐसे मैंने भी आज फिर दलिया ही बनाया। तो फिर मैंने ये देसी घी डाला इसके अंदर देचकी के, तो ये ना थोड़ा सा कड़कड़ाया, ज़्यादा नहीं। जब सूं कि मैंने थोड़ा सा देखा गर्म हो गया है, तो फिर मैंने इसमें ना पानी ऐड कर दिया। तो पानी ऐड करने के बाद ना इसे ऐसे पकाना है कि जब ये फूल जाए और पानी खुश्क होने लगे तो उस वक्त इसमें ना दूध डालना है। दूध मेरा ख्याल में दिखाना ही भूल गई आपको, लेकिन दूध डालना ज़रूर है।
تو میرے ہسبینڈ نا گڑ بھی لے کے آئے ہوئے تھے، گڑ بہت پیارا تھا وائٹ کلر کا، اس کی وجہ سے میرا دلیا بنانے کو بھی دل کیا تھا سچ پوچھیں تو پھر اینڈ میں ہے نا دودھ ڈالنا ہے تو اور پھر گڑ ڈال دینا ہے، اور دوسری طرف میں نے نا جاگ لگانا دودھ کو شروع کر دیا، اور میں دودھ کو اسی طرح برتن میں نیم گرم کر کے نا کوسا سا جسے کہتے ہیں وہ پھر میں ایک برتن میں ڈال دیتی ہوں، پھر اسے اچھی طرح دہی ڈال کے پھینٹ کے نا پھر میں نا ادھر مجھے ایسے لگ رہا تھا جیسے دھنیا کا پتا کوئی چیز گر گئی ہوتی ہے، پھر میں نے وہ نکال دی، تو میں اسے اچھی طرح پھینٹا لگاتی ہوں کہ یہ ہے نا چاروں طرف دہی جو ہے نا مکس ہو جائے، تو پھر اس کے بعد میں اس کو نا اوون میں اٹھا کے رکھ لیتی ہوں۔ آج میں نے کافی کام کیے، وہ میرے محلے کی عورتیں کہتی آج تو تم نظر ہی نہیں آئی، میں نے کہا میں نے تو آج گڑ پایا ڈبے وچ چیزاں ریفل کی اور ایسے کئی چھوٹے چھوٹے کام میں نے آج کیے۔ تو یہ میں نے دال ہے نا یوٹیوب پہ میں نے دیکھا تھا، اکثر نا پتہ نہیں ایج کی وجہ سے مجھے وہ گیس کی بن جاتی ہے۔ ایک دن میں ٹی وی چلا کے بیٹھی ہوئی تھی تو میں نے دیکھا کہ جو دال ہے نا وہ ایک عورت بتا رہی تھی کہ دال بھگو کے استعمال کرنا ہے۔ ایسے ہی کئی ریسپی جو میں بتاؤں گی آپ کو وہ آپ کو نہیں پتہ ہوگا، جو میں آپ کو پتہ ہوگا وہ مجھے نہیں پتہ ہوگا، اس لیے میں نے یہ چینل بنایا اور دکھاتی ہوں آپ کو۔ پھر میں نے یہ بھگو کے دال اس میں ڈال دی کوکر میں، لہسن پیاز پہلے ڈال دیا تھا، تو یہ دیکھو میں نا اچانک وہ کپڑا درمیان میں رکھ لیا تو صاف کرتی نے مجھے یاد ہی نہیں رہا، جب میں دیکھا تو کپڑے پہ وہ میں نے آپ کو دکھایا نا جیسے کہ وہ کالا کالا سے، اتنا شکر اللہ تعالیٰ کا کہ آگ نہیں لگی۔ پھر اس کے بعد میں نے وہ لہسن جو تھا نا فریش لہسن وہ بریک بریک کاٹا اور دلیا اتار کے نیچے رکھ دیا، دال رکھ دی دلیا والی جگہ تے، اتھے چولہے تے رکھ دیتی دال تے دوسری سائڈ پہ رکھ دیا لہسن کو۔ جب وہ گھی گرم ہو جائے نا پھر لہسن ڈالنا ہے بریک بریک کاٹ کے، تو اس کی آتی ہے آواز سوں سوں کی، تو وہ مجھے بہت پیاری لگتی ہے۔ تو میں تو نا دال جو ہوتی ہے نا وہ تڑکے والی پسند کرتی ہوں، کیونکہ اس کی خوشبو تو محلے میں دور دور تک پھیل جاتی ہے، اور سردیوں میں تو ویسے بھی جو دال ہے نا مونگ اور مسور کی، مونگ کی ڈالنی ہے کم اور مسور کی ڈالنی ہے زیادہ، تو وہ ضرور پکانی چاہیے، اور اوپر سے سبز دھنیا کا واہ سارا پا کے پھر مزے کے، لیکن میرا دھنیا آیا بعد وچ تو میں نے ڈالا بعد میں۔ یہ دیکھیے اب میں تڑکا لگاؤں گی نا تو آپ دیکھنا کیسی آوازیں نکلتی ہیں، تو سارا گھر سوں سوں کی آواز سے اور تڑکے کی خوشبو سے اتنا پیارا، وہ اتنا مزے کی خوشبوئیں آنے لگی۔ میرا بیٹا کہتا مما آج تو آپ نے ویسے لگتا ہے پتہ نہیں کیا بنایا ہے۔ یہ دیکھیے یہ آواز مجھے اتنی پسند ہے نا، یہ آواز بتاتی ہے کہ دال کو تڑکا لگ چکا ہے، اور وہ نا بھگونے کی وجہ سے دال اتنی مزے کی بنی، اور ایسے بنی جیسے ہوٹلوں میں حلیم بنتا ہے۔ ساتھ چاول ابال لیے اور بڑے مزے کے چاول بنے۔ امید کرتی ہوں آپ کو میرا ولاگ پسند آیا ہوگا، لائک سبسکرائب اور کمنٹ کریں۔ اللہ حافظ۔